मशवरों को दंदल पड़ चुकी है, लिफाफों को दौरे पड़ रहे हैं। ओपोजिशन में बैठे तजिजिया कारों का हाजमा खराब हो चुका है। दिन रात मीडिया पर पाकिस्तान की नाकामी गिनवाने वाले कसाई के फट्टों के नीचे दब के बैठे हैं कि जब तक हड्डी नहीं मिलती बाहर नहीं आना। पाकिस्तान की आलमी सफारती तन्हाई की पेशन गोइयां करने वाले दानश्वर कहीं खुडो खतरों में कूच कर चुके हैं। मायूसियां फैलाने वालों के पेट में मरोड़ उठ रहे हैं। जियो पॉलिटिक्स को मोहल्ले की सियासत के तनाजुर में समझने वाले और नाई की दुकान से तजिजिया सुनकर पाकिस्तान के खारजा महाज पे अकेला होने का शोर मचाने वाले होल दर होल मेडिकल स्टोरों और बर्फ के फट्टों की जानी भाग रहे हैं। दानश्वरों के बकौल दुनिया में तनहा रह जाने वाला मुल्क न सिर्फ खित्ते के अहम फैसले कर रहा है बल्कि 4 दहाइयों बाद उम्मते मुस्लिमा की सरबराही करने जा रहा है। दुनिया देख रही है कि मुस्लिम उम्मा के पॉलिसी साज पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में मौजूद है और इमरान खान की मुतब्बिराना क़यादत में अहम फैसले होने जा रहे हैं। इस दौरान एक सेशन इन कैमरा होगा जिसकी कार्रवाई पब्लिक नहीं होगी, जहां अहम पॉलिसीज डिस्कस होंगी। पाकिस्तान की मेजबानी में खित्ते की तकदीर के बड़े फैसले होने जा रहे हैं। कोई वक्त था जब ओआईसी के इजलास में हमारे हुक्मरानों को आखिरी नशिस्तों में खड़ा करके बस फोटो सेशन करवाया जाता था। आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान न सिर्फ आलमी फोरम्स पे एक मुतब्बिर आवाज रखता है बल्कि अब दुनिया की दूसरी बड़ी सरबराही कॉन्फ्रेंस की मेजबानी भी करने जा रहा है। ये पाकिस्तान की सफारती महाज पर बहुत बड़ी कामयाबी है। डॉक्टर इसरार अहमद ने कहा था कि आलमी इस्लाम की इमामत अरबों से छीन जाएगी और जनूबी एशिया गालिबन पाकिस्तान को मिलेगा। शायद वो वक्त आ गया। मुत्तहिदा देसी जिहादी, देसी लिबरल्स, लीगी, जियाले, जमीयती, जमातियों आल बूसी एसोसिएशन आजकल बिल्कुल पागल हो चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान को तन्हाई का शिकार करने वाले अब हैरानी से दुनिया भर के सरबराहान को इस्लामाबाद में देख रहे हैं। ये बेचारे खुश होने की बजाय चीख रहे हैं। इमरान के बुग्ज में हम बुग्जिया सरों ने वो बुग्ज भी पाला है जो वाजिब भी ना था। ये कितनी बड़ी कामयाबी है कि यहूदी एजेंट ने 41 साल बाद 57 इस्लामी ममालिक को इस्लामाबाद में इकट्ठा कर लिया। यानी जो काम चोर डाकू 35 सालों में ना कर सके वो काम इमरान नियाजी ने 3 सालों में कर दिखाया। पाकिस्तान को इस अहम तरीन हाई लेवल कॉन्फ्रेंस को लीड करता देख कर मुझे 2016 का वो मियाँ साहब का जमाना याद आ गया जब पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी इस कदर जबोहाली का शिकार थी कि वजीर खारजा ही नहीं था। खित्ते के ममालिक पाकिस्तान को सीरियस ही नहीं लेते थे। सार कॉन्फ्रेंस की सरबराही हर साल एक मुल्क को दी जाती है। 2016 में ये मेजबानी पाकिस्तान के हिस्से में आई। भारत ने जनूबी एशिया के ममालिक को इसमें शिरकत करने से मना कर दिया। हमने पाकिस्तान की जिल्लतो पस्ती का वो मंजर भी देखा कि वाक़ियतन खित्ते के ममालिक ने पाकिस्तान आने से ही मना कर दिया और कॉन्फ्रेंस मुअत्तल हो गई। इस दौरान भारत ने पाकिस्तान को कहा कि हमसे ट्यूशन लें कि खारजा पॉलिसी कैसे चलाई जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह 3 सालों की अनथक मेहनत के बाद आज पाकिस्तान खित्ते का अहम तरीन मुल्क है जो पूरी उम्मते मुस्लिमा को भी लीड कर रहा है। पाकिस्तान को कलीदी हैसियत मिल चुकी है। खित्ते की किस्मत का फैसला पाकिस्तान के हाथ में है और वो बड़ी खूबसूरती से अपने पत्ते इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान इस वक्त अपनी जगराफियाई, मुआशी और सफारती पोजीशन का बेहतरीन इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान के पास मुतब्बिर क़यादत मौजूद है जो दुनिया के अहम ममालिक को लीड कर रही है और आलमी मसाइल पे जामिया लाया अमल देने की सलाहियत रखता है। देखना वो दानश्वर जो पहले कहते थे कि पाकिस्तान आलमी तन्हाई का शिकार हो चुका है, अब वो कहेंगे कि ऐसी कॉन्फ्रेंस का कोई फायदा नहीं होगा। यकीन मानिए अगर पाकिस्तान के खिलाफ 4 ममालिक मिलकर भी कोई इजलास कर लेते तो इन्होंने आसमान सर पे उठा लेना था कि दुनिया हमारे खिलाफ हो गई है। यकीन जानिए ऐसे जुमले और गुफ्तगू 6ठी 7वीं जमात फेल, 5 सिगरेट की दुकान वाला, चाय के खोखे वाला और नूरा नाई जैसे लोग फैलाते हैं। चंद पढ़े लिखे अनपढ़ भी इस कैटेगरी में आते हैं। ये लोग सारी उम्र में कभी अपने सूबे से भी बाहर नहीं निकले होते, लेकिन डिस्कशन कुतुब शिमाली से कुतुब जनूबी तक के सभी मसाइल पर करते हैं, बल्कि टांग अड़ाने की भरपूर कोशिश करते हैं। ये अमल बाइसे हैरत नहीं बल्कि बाइसे शर्म है। तो प्यारे बच्चों, पाकिस्तान सब कुछ कर सकता है। सच ये है कि ये दानश्वर पाकिस्तान की आर्मी किरदार और इसकी पोजीशन से नाबलद है और नाई की दुकान पे हुए तजजियों की बुनियाद पे पाकिस्तान के मुस्तकबिल का तयन करते हैं। हकीकत ये है कि हमारी अहमियत मुस्लिमा है। दुनिया हमें नजरअंदाज नहीं कर सकती। हमारे पास एक पोटेंशियल क़यादत की कमी थी। अब इसके आने के बाद हालात बिल्कुल बरक्स हो गए हैं। अब ना कोई ताकतवर हमें डिक्टेट कर सकता है और ना कोई सुपर पावर डूम और कह सकता है। अब हम खुददार मुल्क हैं जो आलमी फैसला साजी में रहनुमा मुल्क की हैसियत कर चुका है। हुकूमत में आने के बाद इमरान सरकार ने 3 सालों में स्वार्थी सतह पे पाकिस्तान को जिस मकाम पे पहुंचाया है वो वाकईतन हैरान कुन है। दुनिया भर में तेजी से अकेलेपन का शिकार होने वाला मुल्क बहुत जल्दी स्वार्थी सतह पे उभरा है। आज दुनिया भर में स्वार्थी सतह पे पाकिस्तान का तोती बोल रहा है और ये गेम सिर्फ 3 सालों में पलटी
ہے۔ تمام اسلامی ممالک کو پاکستان معاشی بلا کے ذریعے ایک لڑی میں پرونے جا رہا ہے۔ اس سے پاکستان کا اثر و رسوخ بہت بڑھ جائے گا اور امت مسلمہ کی باغ ڈور پاکستان کے ہاتھ میں آ جائے گی اور مسلم ممالک پہ امریکہ اور بھارت کا اثر و رسوخ کمزور ہو جائے گا۔ یہ پاکستان نے ایک بڑا ماسٹر اسٹروک کھیلا ہے۔ پاکستان نے ان ممالک کے ساتھ معاشی اور اسٹریٹجک تعلقات استوار کرنے کا پلان بنایا ہے، جس کے تحت انہیں سی پیک میں شامل کیا جائے گا اور لابنگ میں یہ ممالک معاون ثابت ہوں گے۔ پاکستان کے پاس 20 ووٹ آ چکے ہیں اور معاشی فوائد الگ سے حاصل ہوں گے۔ دشمن ممالک کے لیے پاکستان ہے، لیکن پاکستان نے دنیا کے تمام خطوں میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانا شروع کر دیا ہے۔ دفتر خارجہ نے تمام ہوم ورک مکمل کر لیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان پچھلے 2 سال سے اس معاملے کو بذات خود دیکھ رہے تھے اور ان کی ہدایت پہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ذاتی طور پہ اس اہم معاملے پہ ورک کیا اور اب پاکستان نے تمام معاملات طے کر لیے ہیں۔ پاکستان کے یہ بڑھتے ہوئے قدم عمران سرکار کے مضبوط اعصاب کی عکاسی کر رہے ہیں۔ فقط 3 سالوں میں سفارتی محاذ پہ کم بیک اتنا آسان نہیں تھا، مگر الحمدللہ حکومت کی محنت اور جانبشانی سے پاکستان آج ایک مضبوط پوزیشن میں کھڑا ہے۔ انشاءاللہ پاکستان اب ایک محب وطن اور محنتی قیادت کے ہاتھ میں ہے، جو اس کی بہتری کی خاطر کوئی لمحہ ضائع نہیں کر رہے۔ کچھ خاص اسلامی ممالک پہ بھارت کا کافی اثر و رسوخ رہا ہے۔ وہ OIC کا ممبر بننے جا رہا تھا اور پاکستان کے سی پیک کے خلاف مسلم ممالک کو اکٹھا کرنے جا رہا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے دانشور پاکستان کو اسلامی ممالک سے الگ ہونے کی پیشن گوئیاں کر رہے تھے، لیکن پاکستان اس دوران مسلسل لابنگ کر رہا تھا اور پھر اس نے اچانک تمام چالیں پلٹ ڈالی۔ بھارت کو اس وقت شدید دھچکا لگا جب تمام رکن ممالک نے پاکستان کی اس تجویز سے اتفاق کیا کہ بھارت کو کشمیر میں ظلم کی وجہ سے ممبر نہ بنایا جائے اور سی پیک پہ بھی پاکستان کے موقف کی حمایت کر دی۔ بھارت کے ساتھ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ وہ اکیلا ایک جانب کھڑا ہے اور باقی تمام مسلم ممالک دوسری جانب یعنی پاکستان کی حمایت میں کھڑے ہیں۔ بھارت کے موقف کی حمایت میں صرف بھارت خود تھا، جبکہ باقی 7 رکن ممالک پاکستان کے موقف میں کھڑے نظر آئے۔ پاکستان کو اکیلا کرنے کا خواب دیکھنے والوں کو پاکستان نے اکیلا کر کے دکھا دیا ہے۔ امید ہے مودی سرکار کے ہوش ٹھکانے آ گئے ہوں گے۔ آئندہ خارجہ محاذ پہ پاکستان سے پنگا لیتے ہوئے بھارت کو سوچنا ہوگا کہ یہ وہ پاکستان نہیں جس کا فل ٹائم وزیر خارجہ ہی نہیں ہوتا تھا اور بھارت کو کھیل کھیلنے کا موقع ملا ہوا تھا۔ وہ وقت گزر چکا ہے جب پاکستان کو کہا جاتا تھا کہ خارجہ معاملات میں ہم سے ٹیوشن لیں۔ جب خطے میں پاکستان کی حالت یہ تھی کہ بھارت کی ایک کال پر پاکستان میں ہونے والی سار کانفرنس میں رکن ممالک نے آنے سے انکار کر دیا تھا اور پاکستان کو کانفرنس ملتوی کرنے کا اعلان کرنا پڑا تھا۔ الحمدللہ پاکستان نے 3 سال میں ایسا کم بیک کیا ہے کہ اب شرمندگی اٹھانے کی باری بھارت کی ہے۔ یہ سب نیک نیتی اور اس محنت کا نتیجہ ہے جو اس حکومت نے خارجہ معاملات میں کی ہے۔ خصوصاً وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے اس بار خود لابنگ کی اور اپنا نقطہ نظر دنیا کے سامنے رکھا اور پاکستان کا سافٹ کارنر دنیا کو دکھایا۔ موجودہ کانفرنس کا ایک بڑا مقصد اسلامو فوبیا کے خلاف امت کو اکٹھا کرنا ہے اور پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے پروپیگنڈے کو کاؤنٹر کرنا ہے اور الحمدللہ وہ ہو چکا ہے۔ موجودہ دور پروپیگنڈا جنگ کا ہے، جو ملک جتنا زیادہ شور مچاتا ہے، جتنا ڈٹائی سے جھوٹ بولتا ہے، جتنا زیادہ واویلا کرتا ہے، دنیا اسی کو سچا مان لیتی ہے اور اس کے دشمن کو دہشت گرد تصور کر کے اس کے راستے بند کرتی جاتی ہے۔ اور عالم اسلام سے تو ویسے بھی ہر مذہب کو خار ہے۔ انڈیا نے اور انڈین میڈیا نے پچھلے کئی سالوں میں درپردہ سفارتکاری سے اور ذرائع ابلاغ سے پوری دنیا کو باور کروا دیا کہ پاکستان ایک دہشت گرد اسٹیٹ ہے۔ پاکستان کے اندر خوفناک دہشت گردی کروائی گئی۔ دنیا کو بتایا گیا کہ پاکستان دہشت گرد پیدا بھی کرتا ہے اور ان کی پرورش بھی کرتا ہے اور دہشت گردی کی تربیت بھی دیتا ہے اور دہشت گرد تنظیموں کی فنڈنگ بھی کرتا ہے۔ پاکستان کا وجود پوری دنیا کے لیے اور دنیا کے امن کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے۔ بس پھر پوری دنیا آپ کو ٹیڑھی نظروں سے دیکھنا شروع ہو گئی، آپ پر پابندیاں لگنے لگی، سرمایہ کاری سے ہاتھ کھینچا جانے لگا، دوست ممالک سے بھی تعلقات سرد مہری کا شکار ہونے لگے، آپ تنہا ہوتے گئے۔ انڈیا کے اس گنونے وار کا مقابلہ آپ کی حکومتوں نے کرنا تھا، آپ کے میڈیا نے کرنا تھا، لیکن نمازی کی ابلیسی حکومت نے پروپیگنڈے کی جنگ میں انڈیا کا مقابلہ کیا اور نہ ہی ابلیس کے بعد پیدا ہوئی، بلکہ ایک نے تو پورے 5 سال آپ کے ملک کا وزیر خارجہ نہیں رکھا اور انڈیا کو بھرپور موقع دیا کہ وہ جیسے چاہے پوری دنیا کو گمراہ کرتا پھرے، اور آپ کا میڈیا اپنی ملی غیرت کو بیچ کر ان شیطان حکمرانوں کے قصیدے پڑھنے میں مشغول رہا۔ الحمدللہ اب ہم انٹرنیشنل پلیئر ہیں۔ تھینکس فار